نا आप मिलाद फिल्म में, तो बच्चे को भेज देते हैं, बच्चों को भेज देते हैं, और अगर खाने पीने का इंतजाम तो देखते हैं कि सलात सलाम पढ़ा जाए, उस वक्त जाएंगे, सलाम सलाम पढ़ेंगे, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला खाना खाएंगे, उसके बाद चले आएंगे। लेकिन सुनिए, हजरत सैयदना गौसे आजम बड़े से अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बोलिए सुभान अल्लाह। गौसे आजम बड़े से अब्दुल कादिर जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जहां भी 2 आदमी हो, जहां भी 3 आदमी हो, जहां भी 4 आदमी हो, जहां भी 5 आदमी हो, और जहां वहां अल्लाह रसूल का जहां जिक्र होता है, वहां जाके करीब में बैठ जाओ और अल्लाह रसूल का जिक्र सुनते रहो। इतने नहीं, मेरे आका फरमाते, मेरे नबी फरमाते हैं, मेरे मुस्तफा फरमा रहे हैं, अगर वो नेककार है, अगर वो नेककार है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यकीनन दोस्तों उसका नेक इतना नेक में वजीफा हो जाता है, वो सुभान अल्लाह, इजाफा हो जाता है, नेकी भी बढ़ जाती है। मुअज़्ज़ज़ हज़रत इतने नहीं, अगर वो गुनहगार रहता है तो गुनाह को माफ फरमा दिया जाता है, बोलिए सुभान अल्लाह। यकीनन दोस्तों ये जन्नत जाने की रास्ता, ये महफिल पाक जन्नत जाने की एक रास्ता है, बोलिए सुभान अल्लाह, है ना आप सब कुल्ला दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शबीना नबीना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सलाम अलैका हबीबी या रसूलल्लाह, हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। खुदा के बारे में दुआ करते रहे, बेटे अपने हबीब को सबको में रोज़ा आदम वसल्लम, जिस बच्ची का शादी हो रही है, रब्बे कदीर उनके उम्र में बेपनाह बरकत अता फरमा दे, आमीन। और कोई परेशानी पूरा अता फरमा दे, आमीन सुभान। जनाब नसीम साहब ने जो आरज़ू लेकर, जो तमन्ना लेकर, जो ख्वाहिश लेकर, जो नियत लेकर इसमें फिर पाक मुनाकिद का परवरदिगार इसको तेरे बार में क़ब्ल क़ुब्र अता फरमा दे, और इनके हर जायज़ नियत को तेरे बार में क़ब्ल क़ुब्र अता फरमा दे, आमीन सुभान आमीन। दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शबीना नबीना मुहम्मद बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबी या रसूलल्लाह, हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। मुअज़्ज़ज़ हज़रात, आज हम लड़का को रिश्ता करते हैं, लड़की का भी रिश्ता करते हैं, लेकिन ये भी जान लीजिए, आज लड़का का कोई रिश्ता करते उसको पूछते हैं ये लड़की पसंद है या नहीं, पूछते कि नहीं अब साहब? जी जी जी, पूछते कि नहीं? अगर किसी लड़का का अगर शादी दे, हम अगर शादी दे उसको पूछते हैं, और लड़का कहते हैं कि फलाना फलाना जाओ देख के आओ पहले, अगर आप लोग को पसंद आए तो हम पसंद करेंगे, जाने के बाद इंशाल्लाह उसके बाद हम शादी करेंगे। लेकिन ये भी जान लीजिए, एक बार नहीं 2 बार, एक बार जाने के बाद उसको पसंद नहीं आता, फिर दूसरी जगह चले जाते हैं, फिर पसंद नहीं आता, फिर दूसरी जगह चले जाते हैं, इसी तरह करके एक को पसंद करते हैं, उसके बाद शादी हो जाती है। हज़रात, लड़का को पूछा जाता है, बताओ तुम्हारा पसंद है कि नहीं। लेकिन दोस्तों, अगर इस दौर में अगर देखा जाए, बाप अपने बेटी से पूछते नहीं कि बेटी बताओ तुम्हारा ये रिश्ता पसंद है कि नहीं, कोई भी पूछता नहीं है। मैं यहाँ की बात नहीं बता रहे आपको, दुनिया का हाल बता रहे हैं दोस्तों। आज अगर लड़का को शादी देते हैं, हमें आगे आप भी देते हैं, लेकिन लड़का को पूछा बताओ ये लड़की पसंद है या नहीं है, लेकिन लड़की को हम पूछते नहीं है, बताओ ये तुम्हारा शौहर जो बनने जा रहा है वो तुम्हारा पसंद है या नहीं है। मुअज़्ज़ज़ हज़रात, इतना ही नहीं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा जब निकाह का इरादा हुआ हज़रत अली के साथ, कौन नहीं जानता हज़रत अली को, बोलिए सुभान अल्लाह। हज़रत अली को कौन नहीं जानता, हज़रत अली को कौन नहीं जानता, दुनिया जानती है, दुनिया जान रही है। तो मुअज़्ज़ज़ हज़रात, जैसे ही निकाह का पैगाम हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु जैसे ही मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में आए, और आने के बाद हज़रत अली को लेकर आए, और आने के बाद मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुजरे मुबारक में तशरीफ फरमाते हैं। वहाँ आने के बाद हज़रत अली करम करीम बैठते हैं और सर को झुकाने के बाद बैठते हैं। लेकिन मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब कुछ मालूम है, सब कुछ मालूम है। लेकिन दोस्तों, जैसे ही निकाह का पैगाम हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, तो मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ए उमर फारूक रुको, मैं अपने बेटी से पूछते हैं, मैं अपने बेटी से पूछते हैं। हज़रत मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बेटी के घर हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु अन्हा के घर चले गए, और जाने के बाद देखते हैं हज़रत फातिमा ज़हरा आटा गूंद रही थी, जो कि आटा गूंद रही थी। कहता हुआ है कि जो कि आटा गूंद रही हज़रत फातिमा ज़हरा, कहते कि अब्बा जान कैसे आना हुआ, कहते ए बेटी फातिमा मेरे करीब आओ, अब्बा जान आपको मेरे हाथ से रोटी आपको पसंद है, मैं रोटी बना रहा हूँ उसको तो आप खाइएगा। तो नहीं फातिमा देर हो जाएगा, जल्दी आओ मेरे करीब। तो हज़रत फातिमा ज़हरा फरमाती है कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्बा हुजूर मैं अपने हाथ धो लो,
اس لیے کہ آٹا گون رہے, میں اپنے ہاتھ دھو لو. کہتے فاطمہ دیر ہو جائے گا, جلدی آؤ. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا میرے مصطفیٰ کے بارے میں پوچھتے پڑھتے کہ بیٹی بتاؤ حضرت علی کے ساتھ تمہارا نکاح کا کیا ارادہ ہے؟ بولیے سبحان اللہ. تمہارا نکاح کا کیا ارادہ ہے بتاؤ. تو میرے آقا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چہرے بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کیا فرماتے ہیں؟ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ کو یہ رشتہ پسند ہے تو مجھے بھی پسند ہے. بولیے سبحان اللہ. تو معزز سامعین کرام, یہ امت کے سبق کے لیے میرے آقا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنے بیٹی کو پوچھتے ہیں. دوستو یا صبح قیامت تک اگر کوئی اپنے بیٹی کو اگر پوچھتے ہیں کہ بیٹی بتاؤ یہ تمہارا رشتہ پسند ہے یا نہیں ہے, تو میرے مصطفیٰ کا سنت ادا ہو جائے گا. بولیے سبحان اللہ. میرے نبی کا سنت ادا ہو جائے گا. دوستو ہمیں بھی چاہیے, آپ کو بھی چاہیے اپنے بچے کو جب شادی دے, اپنے بچے کو جب نکاح دے, اس بچے کو پوچھا جائے, اس بیٹی کو پوچھا جائے, اس لڑکی کو پوچھا جائے, بیٹی بتاؤ یہ رشتہ تمہارا پسند ہے یا نہیں ہے, بیٹا بتائیے تمہارا رشتہ پسند ہے یا نہیں ہے. دوستو آج ہم لڑکا بھی دیکھتے ہیں, لیکن کیا دیکھتے ہیں؟ عالیشان بلڈنگ والے دیکھتے ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں نوکری والے بچہ دیکھتے ہیں. آج ہم دیکھتے ہیں لڑکا کو دیکھتے ہیں یعنی ماسٹر ہے, پرائم منسٹر ہے, نوکری والا ہے. دوستو میرے آقا فرماتے ہیں, میرے نبی فرماتے ہیں اگر لڑکا ہی ڈھونڈنا ہے تو اس کے اندر دیکھو دین ہے یا نہیں ہے. بولیے سبحان اللہ. دین کا مطلب ہمارا جو دین ڈھونڈتے یہ دین نہیں ہے, دین ہے یا نہیں ہے. معزز حضرات ایک بات مجھے یاد آ رہی ہے. ایک بزرگ ایک بزرگ ایک مسجد میں انہوں نے جیسے ہی یعنی رات میں وہاں پہنچے تھے اس مسجد میں, دیکھا کہ ایک لڑکا آیا فجر کی نماز پڑھنے کے لیے. فجر کی نماز پڑھنے کے لیے آنے کے بعد فجر کی نماز ادا کی ہے. پھر دیکھا وہ بزرگ مسجد کے اندر تھے, ظہر کا وقت ہوا, وہ لڑکا آیا نماز پڑھا. اسی طرح کر کے 5 وقت یعنی انہوں نے اس لڑکا نے نماز ادا کی. جیسے عشاء کے بعد وہ لڑکا گھر جانے کے لیے تیار تھا. اس لڑکا کو اس بزرگوں نے بلایا. بلانے کے بعد کہتے ہیں بتائیے کیا بات ہے. کہتے کہ میرا ایک لڑکی ہے, اگر تمہارا کیا کہتے ہیں اس کو, اگر تمہارا ارادہ ہے میں اپنے بچے کو تمہارے ہاتھ میں دینے کے لیے میں تیار ہوں. بولیے سبحان اللہ. میں اپنے بچے کو تمہارے ہاتھ میں دینے کے لیے میں تیار ہوں, اس لیے کہ میں دیکھا تمہارے اندر میں دین ہے. بولیے سبحان اللہ. تمہارے اندر میں دین ہے, اس لیے کہ میں چاہتا ہوں میری بیٹی تمہارے ہاتھ میں دے دوں. معزز حضرات آج لڑکا ایسا بھی ملتا ہے جمعہ تک بھی نہیں پڑھتا. اللہ اکبر. انداز لگے سال میں 2 مرتبہ ٹھیک ہے بکر پڑھتا. برا مت بنیے گا, برا مت بنیے گا, حقیقت ہوتا ہے. ہم نے دیکھے ہیں حضرت صاحب قبلہ, ہم لوگ دیکھے ہیں عید اور بقرعید, باقی دیکھے گا قسم خدا کی ہم لوگ دیکھیں ایک دم پورا دے دیا ہے, گوشت سے گھوم رہے ہیں. اللہ تعالیٰ اس سب چیز سے بچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. حضرات جب بھی کوئی رشتہ ہو, چاہے لڑکا ہو چاہے لڑکی ہو, یقینا دوست اگر لڑکی کا رشتہ کر رہے ہیں تو یقینا دوست اس لڑکی کو اجازت دیا جائے, پوچھا جائے, ہے نا سکولا, پوچھا جائے. اللہ کی دعا کرتے ہیں کہ ہم تمام سننے کو سننے جگہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. درود پاک ہے اللهم صل علی سیدنا سیدنا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم علیہ حبیب یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی وسلم. 2-3 شعر زیادہ نہیں پڑھیں گے, 2-3 شعر مراجعہ فرمائیں. بہت تیزی کے ساتھ میرے مصطفیٰ کو مقام پر دیکھیں, میرے آقا کو مقام پر مراجعہ کریے.